बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नादरीन, आप यूट्यूब चैनल देख रहे हैं, मैं इमरान खान हूँ। नादरीन, सबसे पहले बड़ी ख़बर ये है कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान पे एक एयर स्ट्राइक की है और इसके बारे में दावा किया जा रहा है। मुख्तलिफ़ मीडिया के ज़राए ये बता रहे हैं, पाकिस्तानी हुकूमत की जानिब से वज़ीर दिफ़ा ने भी इसकी कन्फर्मेशन दी है कि पाकिस्तान ने अफ़गानिस्तान पे मुबैना तौर पे एक एयर स्ट्राइक की है जिसमें दहशतगर्दों को हलाक किया गया। अब ये एयर स्ट्राइक जो है, इसके बारे में अभी मज़ीद तफसीलात तो आएंगी जब DGISPR आज के दिन में पेशावर में कोई प्रेस कॉन्फ्रेंस करने जा रहे हैं, जिसमें वो बताएंगे कि उन्होंने दहशतगर्दों का कितना नुकसान किया और ये कौन दहशतगर्द थे और उन्होंने क्या पाकिस्तान के अंदर कौन कौन से गुलगुला हुए थे। बहरहाल ये जो दहशतगर्द हैं, इनके 3 नाम अभी तक सामने आए हैं जो हुकूमती ज़राए से आए। पाकिस्तानी मीडिया ने ये ख़बर चलाई है और जो 3 नाम बताए गए उनमें एक नाम है नूर वली महसूद का, एक नाम है कारी सैफुल्लाह महसूद का और एक नाम है खालिद महसूद का। ये 3 जो TTP के रहनुमा हैं, ये मारे गए इस दहशतगर्द हमले में। लेकिन पाकिस्तान की मीडिया को ज़रा कन्फर्मेशन करनी चाहिए थी। इनमें से जो खालिद महसूद है वो 2018 में अमरीकी ड्रोन हमले में पहले ही मारा जा चुका है, जबकि इसमें जो कारी सैफुल्लाह महसूद है उसके बारे में बाकायदा ख़बरें छप चुकी हैं कि वो 2019 में होस्ट में अफ़गानिस्तान में मारा जा चुका है। और ये उस वक्त मारे गए थे जब अमेरिका वहाँ पे मौजूद था, जब वहाँ पे बाकायदा अफ़गान हुकूमत मौजूद होती थी। तालिबान ने तब तक फ़तह नहीं किया था अफ़गानिस्तान को, ये उस वक्त की बात है। हाँ, अब जो एक और नूर वली महसूद की बात हो रही है, तो इसके बारे में कुछ तफसीलात मेरे पास हैं, मैं आपके साथ शेयर कर देता हूँ। ये कौन शख्स है और इसको मारा जाना कितना इम्पॉर्टेंट है। ये कलदम तहरीके तालिबान का सरबराह है नूर वली महसूद उर्फ अबू मंसूर आसिम। ये 9/11 के बाद काबुल पर अमरीकी हमले में बाल बच कर निकल गया था। अब 25 साल के बाद दोबारा इसके ऊपर एक अटैक हुआ है। अब देखना ये है कि क्या वाकई ये आदमी इस हमले में मारा गया जो एरियल स्ट्राइक की गई पाकिस्तान की जानिब से। कलदम तरीके तालिबान पाकिस्तान के 48 साला सरबराह नूर वली महसूद उर्फ अबू मंसूर आसिम ने फैसलाबाद, गुजरांवाला और कराची के मदारिस में तालीम हासिल की। पहली मरतबा अफ़गानिस्तान में उस वक्त के शुमाली इत्तेहाद के ख़िलाफ़ कार्रवाइयों में हिस्सा लिया। 9/11 के बाद दोबारा काबुल का रुख किया और ज़िंदा बच के वापस आ गया। बैतुल्लाह महसूद, हकीमुल्लाह महसूद, मुल्ला फजलुल्लाह, इन सब के बरक्स ज़्यादा अरसे तक यानी लगभग 8 साल तक कलदम तहरीके तालिबान पाकिस्तान की सरबराही नूर वली महसूद के पास मौजूद रही और कल के दिन तक मौजूद थी, जब तक इसके ऊपर ये अटैक नहीं हुआ। अफ़गानिस्तान की जानिब से उनकी गवर्नमेंट ने कंफर्म किया कि 2 बड़े धमाके हुए हैं वहाँ अफ़गानिस्तान में, लेकिन साथ ही उन्होंने ये कहा कि जो ज़बीउल्लाह मुजाहिद हैं, उनके तर्जुमान अफ़गानिस्तान की जो अबूरी हुकूमत है उसके, उन्होंने अभी इसकी कंफर्मेशन नहीं की कि इसमें नुकसान किसका हुआ और कितना हुआ, लेकिन इसकी तफसीलात आ जाएंगी। जबकि आज पाकिस्तान की जानिब से DGISPR मुमकिन तौर पर पेशावर में जो प्रेस कॉन्फ्रेंस करेंगे उसमें बताएंगे ये क्या हुआ। देखिए, पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस की एक बहुत बड़ी कामयाबी है। अब ये 2 तरीक़ों से हो सकती है। अगर तो पाकिस्तान ने ये अटैक अफ़गानिस्तान को कुछ हद तक एतमाद में लेकर किया तो ये कमाल काम है। अफ़गानिस्तान की हुकूमत हो सकता है किसी मजबूरी की वजह से, बाज़ औक़ात अगर आपने एतमाद में भी होते हैं तो आप नहीं बताते पब्लिकली, आपके ऊपर प्रेशर आने का अंदेशा होता है। अगर तो ये एतमाद में लेकर किया तो ये बहुत बड़ी कामयाबी है पाकिस्तान की। और अगर ये टारगेट अचीव हो गया, 2 बंदे तो पहले ही मारे जा चुके थे, वो मीडिया की खबर गलत है, तस्दीक उन्हें करनी चाहिए, मीडिया को ज़िम्मेदारी का सबूत देना चाहिए था। तो कोऑर्डिनेशन के साथ हमला हुआ तो बहुत बड़ी अचीवमेंट है। लेकिन अगर इसमें ये यकतरफा हमला है तो पाकिस्तान को एक कामयाबी तो मिली कि एक दहशतगर्द मारा गया, तफसीलात आएंगी तो पता चलेगा, मगर इसके असरात मुख्तलिफ हो सकते हैं क्योंकि इसमें जो अफ़गान तालिबान है उनकी पॉलिसी कुछ और है और वो अफ़गान सरज़मीन के ऊपर बैरूनी हमले की मुखालफत करते हैं। लेकिन क्या वो कोई बैरूनी हमला इस नौइयत का रोक सकते हैं? फ़र्ज़ करें कि अमेरिकन तैयारे आते हैं, आकर अफ़गानिस्तान पर बमबारी करते हैं या वो मिसाइल भेजते हैं, वो अफ़गानिस्तान में आकर गिरते हैं, तो क्या तालिबान के पास कोई सिस्टम है उसको रोकने का? बिल्कुल नहीं। दुनिया का कोई कमज़ोर से कमज़ोर मुल्क भी है ना, उसकी एयर फोर्स भी अगर अफ़गानिस्तान के ऊपर अटैक करेगी तो अफ़गान तालिबान के पास उससे बचने का या उसको रोकने का कोई तरीका नहीं है। वजह यह है कि उनकी कोई एयर फोर्स नहीं है। नंबर 2, उनके पास किसी किस्म का कोई एयर डिफेंस सिस्टम नहीं है।
افغانستان کا جو طریقہ کار نا لڑنے کا وہ ہے لمبی لڑائی والا. وہ پھر کرتے یہ لڑائی کو لمبا کھینچتے ہیں, جیسے امریکن کے ساتھ انہوں نے کیا. ٹریلینز آف ڈالرز جو ہیں امریکنز کے ڈوب گئے افغانستان میں, ان کے بے شمار فوجی قتل ہو گئے. افغانستان کے اندر ایک عجیب و غریب لڑائی چھڑ گئی, نیٹو کا بہت نقصان ہو گیا. امریکہ پیسے ڈال کے افغانستان میں تھک گیا, لیکن لڑائی کا نتیجہ ہی نہیں نکل رہا تھا. تو طالبان جو ہیں وہ لڑائی کو لمبا کھینچنے کے ماہر ہیں. اگر پاکستان کی ان کے ساتھ کوارڈینیشن اچھی رہی تو ہم دہشت گردی پہ قابو پا لیں گے, یہ بات عمران خان صاحب بھی کہہ چکے ہیں. لیکن اگر آپ وداؤٹ کوارڈینیشن چلیں گے تو پھر یہ لمبی لڑائی ہے, اس کو آپ کھینچتے جائیں, شیطان کی آنت کی طرح لمبی ہوتی جائے گی اور آپ کو کئی سالوں تک یہ لڑائی لڑنی پڑ سکتی ہے. تجزیہ کار یہ بات مانتے ہیں, وہ یہ کہتے ہیں کہ یہ ایک حقیقت ہے کہ طالبان کے ساتھ آپ یہ جو روایتی قسم کی ایک لڑائی ہے اس کو لمبا کھینچنے میں طالبان بہت تیز ہیں اور اس لڑائی کو بہت لمبا لے کر چلے جائیں گے. بہرحال یہ پاکستان کی ایک دفاعی نقطہ نظر سے اگر پی ٹی پی کا سربراہ مارا گیا تو بڑی کامیابی ہے. ابھی میرے خیال میں کچھ گھنٹوں میں ہمیں باقی تفصیلات مل جائیں گی, آپ کے ساتھ ہم شیئر کریں گے. بڑی خبر جو دوسری ہے بہت بڑی خبر ہے, عمران خان صاحب نے تبدیل کر دیا وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو, اور انہوں نے وجہ بھی بتائی ہوئی ہے. عمران خان صاحب کا جو بیان آیا رات گئے, اس حوالے سے ذرا پہلے وہ بیان آپ کو بتا دیتے ہیں. عمران خان نے کہا کہ خیبر پختونخوا کے حالات کے تناظر میں وزیر اعلیٰ کی تبدیلی ناگزیر تھی اور یہ ایک آئینی عمل ہے جو اس ملک کے دیگر صوبوں میں بھی ہوتا آیا ہے اور اس میں کسی کو مداخلت نہیں کرنی چاہیے تاکہ یہ عمل جلد از جلد مکمل ہو. اگر کسی نے اس میں مداخلت کی کوشش کی تو بھرپور احتجاج ہوگا. سہیل افریدی کا انتخاب زبانہ طالب علمی سے ان کی آئی ایس ایف اور تحریک انصاف کے نظریے سے وابستگی کی وجہ سے کیا. یہ فیصلہ تحریک انصاف کی الیکٹیبلز کی جگہ گراس روٹ ورکرز کو فیصلہ سازی کے عمل میں شامل کرنے کے بیانیے کو بھی تقویت بخشتا ہے. خیبر پختونخوا کے وزیر اعلیٰ کی تبدیلی کو بعض حلقے میرے خاندان کے افراد سے جوڑنے کی کوشش کر رہے ہیں. یہ گیم ہو رہی تھی نا کہ علیمہ خان ہو گئی یا بشرا بی بی ہو گئی تو ان کی وجہ سے ہوا. عمران خان نے اس کا جواب دیا کہ یہ سراسر غلط ہے. یہ فیصلہ مکمل طور پر سیاسی ہے جس پر میرے خاندان کا کوئی فرد کسی بھی طرح سے اثر انداز نہیں ہوا. میرے خاندان کے کسی فرد کا میرے سیاسی فیصلوں سے کوئی تعلق نہیں ہے. علی امین میرے پرانے اور وفادار ساتھیوں میں سے ہے لیکن وہ تنازعات کی زد میں ہے. یہ تنازعات عاصم منیر کی کسی جامع سیاسی حکمت عملی اپنائے بغیر خالی گولہ باری سے دہشت گردی کے مسئلے سے نمٹنے کی پالیسی کے باعث پیدا ہوا. 2025 دہشت گردی کے واقعات کے حوالے سے پاکستانی تاریخ کا بدترین سال ہے اور خیبر پختونخوا کا صوبہ مزید اس صورتحال کا متحمل نہیں ہو سکتا. امید کرتا ہوں کہ نیا وزیر اعلیٰ اور اس کی ٹیم دہشت گردی کے خاتمے اور دیر پا امن کے قیام کے حوالے سے عوامی نمائندوں کے ساتھ مل کر جامع پالیسی اپنائیں گے. میں گزشتہ 2 دہائیوں سے دہشت گردی سے نمٹنے کی واضح حکمت عملی بیان کرتا رہا ہوں. اسی حکمت عملی کے باعث تحریک انصاف کے 3.5 سالہ دور حکومت میں دہشت گردی پر بہت حد تک قابو پا لیا گیا تھا. تحریک انصاف نے اس وقت کی پاکستان مخالف اور بھارت نواز غنی حکومت سے بھی مذاکرات کیے اور قبائلی عوام اور افغان پناہ گزینوں کے معاملات میں افہام و تفہیم سے ہم نے طے کیے تھے. 2021 میں اس وقت کی فوجی قیادت نے ہتھیار پھینکنے والے دہشت گردوں کو واپس بسانے کا منصوبہ پیش کیا تھا. اب تک کے لیے اتنا ہی. اپنا خیال رکھیے گا, اپنے اس چینل کا بھی. اللہ حافظ.